बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर रज़ा, मकान मैनेजर के ऑफिशियल चैनल से प्रोग्राम कानून मैनेजर के साथ, और मेरे साथ हमेशा की तरह राना शाहब रज़ा साहब हैं। नाज़रीन, पिछले दोनों प्रोग्राम में हमने कानून किरायादारी के हवाले से बड़ी चीदा चीज़ें डिस्कस की, और उस पर राना साहब ने अपना एक्सपर्ट ओपिनियन भी दिया और हमें असल जो लॉ है वो क्या कहता है मुख्तलिफ सूरत हाल में कि किराएदार क्या करेगा और लैंडलॉर्ड क्या करेगा, उसके एग्रीमेंट्स की क्या अहमियत है, नॉन रजिस्ट्रेशन पे क्या कॉन्सिक्वेंस हैं, रजिस्ट्रेशन पे क्या फ़ायदे हैं, कॉन्टेंट्स क्या होंगे और बहुत सारी चीज़ें। नाज़रीन, आज का हमारा ये तीसरा एपिसोड है इस प्रोग्राम का। आज हम राना साहब से जो सवालात पूछेंगे उनमें जो सबसे पहला और बुनियादी सवाल है वो ये है कि जो लैंडलॉर्ड है, किसी भी दुकान या मकान का मालिक, उसके फ़राइज़ क्या हैं और उसके राइट्स क्या हैं। इसके हवाले से मेरे नाज़रीन को ज़रूर बताइए कि कौन सी चीज़ें जो उनको ज़हन में रखनी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच। और ये बहुत अच्छा सवाल है आपका, और ये हर एक को पता होना चाहिए। लेकिन इसके साथ मैं आपको थोड़ा सा ये भी बता दूं कि लैंडलॉर्ड के जो फ़राइज़ हैं और उसके जो हुकूक हैं, और वही जो उसके फ़राइज़ हैं वो उसके किराएदार के हुकूक हैं, जो उसके किराएदार के फ़राइज़ हैं वो लैंडलॉर्ड के हुकूक हैं। इसलिए मैं आपको अलग-अलग से इसके बता देता हूँ कि एक लैंडलॉर्ड ने क्या करना है कानून के मुताबिक। कानून क्या कहता है कि वो क्या चीज़ करने का पाबंद है जिसमें उसे समझा जाएगा कि वो अच्छा एक कानून के मुताबिक एक लैंडलॉर्ड की डेफिनेशन में आता है। सबसे पहली बात तो ये है कि जब वो लॉ के इस रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट 2009 में जो दिया गया है उसमें बताया गया है कि उसका पहला फ़र्ज़ ये है कि जब वो कानून किराएदारी का मुआहदा करेगा और उसको वो कोर्ट में जाकर रजिस्टर्ड करवाएगा, तो रजिस्टर्ड करवाने के साथ वो उसकी अटेस्टेड कॉपी जो है ना वो देने का पाबंद है किराएदार को। ओके, ये सबसे पहला स्टेप। ओके, वो किराएदार को उसकी कॉपी देने का पाबंद है। वो ये नहीं कह सकता कि मैं आपको कॉपी नहीं देता। ओके, ये उसका फ़र्ज़ में शामिल है कि वो उसको कॉपी देगा। दूसरी उसमें बात ये आ जाती है कि वो उस प्रॉपर्टी के बारे में जो टैक्सेस वगैरह होंगे वो किराएदार की जिम्मेदारी में नहीं आते। वो प्रॉपर्टी के टैक्स सारे के सारे लैंडलॉर्ड को अदा करने हैं और वो उनको अदा करने का पाबंद है। ओके। तीसरी बात जो ये आ जाती है कि वो उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो यूटिलिटी सर्विसेज हैं, मसलन गैस है, बिजली है, पानी है, वो इनको किसी सूरत भी कट ऑफ करने का, इनको रोकने का हक नहीं रखता। बिल्कुल ठीक है। वो इनको चलता रहने देगा क्योंकि ये एक बुनियादी हकूक में शामिल होती है, और बुनियादी हकूक को पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन भी गारंटी करता है। बिल्कुल। तो ये एक इंसान का बुनियादी हक है कि उसको ये यूटिलिटी सर्विसेज मिलें, और वो उनको बिला वजह, हाँ कोई रिपेयर वगैरह की शक्ल में वो उनको बता सकता है कि इस वजह से ये है, उस वक्त तो बंद हो सकते हैं, लेकिन परमानेंटली उसको कट ऑफ नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक है। किसी भी जवाज़ पे। तीसरी चीज़ जो है कि वो उसको राइट तो है कि वो अपनी जो जायदाद है, अपना मकान है या अपनी दुकान है, उसको विज़िट करके देखे कि उसकी हालत क्या है। लेकिन अगर उसने जाना है तो वो उसका नोटिस देगा किराएदार को। ऐसे ही नहीं है कि वो आए और कहे कि जी चलो दरवाज़ा खोलो, मैंने अंदर जाना है। बिल्कुल ठीक। वो उसको नोटिस देने का पाबंद है कि वो उसको नोटिस देगा कि हाँ जी मैंने आपकी प्रॉपर्टी को विज़िट कर, अपनी प्रॉपर्टी को विज़िट करना जो मैंने आपको रेंट पे दी हुई है, और उसको विज़िट करके मैंने देखना है कि इसका क्या सूरत हाल है, क्या नहीं है। एक और जो उसका फ़र्ज़ है वो ये है कि वो उस प्रॉपर्टी की प्रॉपर जो जितनी भी जो हर प्रॉपर्टी में आपको पता है उसकी मेंटेनेंस तो ज़रूरी होती है। तो मेंटेनेंस अगर वो किराएदार के फॉल्ट से नहीं है, लाजमी बात है उसने डेप्रिशिएट होना है हर प्रॉपर्टी ने। उसके जो बुनियादी चीज़ें हैं रिपेयर वर्क्स के, वो भी मालिक मकान या लैंडलॉर्ड करवाने का उसके ज़िम्मे हैं। वो उसका फ़र्ज़ है कि वो ये करवा के देगा। बिल्कुल ठीक है। अब अगर आप कहें कि जी ये उसके फ़राइज़ हैं और ये सारे के सारे उसके किराएदार के हुकूक, वो ऑटोमेटिकली उसके हुकूक हैं जो ड्यू हैं मालिक मकान या मालिक दुकान पे। अब अच्छा। इसी तरह से अगर आपके क्वेश्चन को मैं मज़ीद आगे ले चलूँ, इसी तरह से आप मुझे पता है आपने पूछना है, रुकना तो आपने नहीं है। बिल्कुल ठीक है। मैं पहले ही बता दूँ। बिल्कुल ठीक है। आप समझ गए मैं अगला
کرایہ دار کی طرف آنا چاہ رہا ہوں. آپ نے کرایہ دار کی طرف آنا ہے تو پھر میں بھی ذرا اپنے فلو میں چلتا یعنی آپ مجھے نہیں چاہ رہے کہ میں تھوڑی بہت اپنی آواز جو ہے وہ چلیں جی آپ پوچھیں جی. مجھے ان کو بھی پتا ہے، ان کو بھی پتا ہے کہ انہوں نے کیا پوچھنا ہے. سر وہ منتظر رہتے ہیں کہ کب رانا صاحب بول رہے ہیں. عامر صاحب وہ تھوڑی کنفیوژن آتی ہے نا، ابھی آپ بھی رانا اور میں بھی رانا. تو اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گا، یہ تو اس کی آبلیگیشن کہہ لیں یا ڈیوٹیز ہو گئی لینڈ لارڈ کی، اور یہ رائٹس ہو گئے کرایہ دار کے. جی اب ہم الٹی سائڈ پہ آ جاتے ہیں. جی بالکل. جو کرایہ دار ہے اس کی وہ کیا بنیادی ذمہ داریاں ہیں یا فرائض ہیں جو ہر صورت ادا کرے گا، اس پہ کسی صورت اس کو رخصت نہیں مل سکتی، وہ ذرا کائنڈلی ہمارے ناظرین کو بتائیے. جو کرایہ دار کے فرائض ہیں اس میں سب سے پہلا فرض اس کا یہ ہے، جو کہ اس کے مالک مکان کا، جو اس کے لینڈ لارڈ کا اس کا حق ہے کہ وہ اس پراپرٹی کو اچھی شکل میں رکھے گا. اوکے. اس کو وہ خراب نہیں کرے گا، نمبر 1. نمبر 2، جس مقصد کے لیے اس نے وہ پراپرٹی لی ہے وہ اس کو جو اس نے، اب یہاں پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ جنہوں نے لکھوایا ہے کرایہ نامہ پراپر طریقے سے، اس میں وہ مقصد بھی ظاہر کریں گے کہ میں اس کو کس مقصد کے لیے دے رہا ہوں. بالکل ٹھیک. جس مقصد کے لیے اس نے پراپرٹی لی ہے وہ اس پراپرٹی کو اسی مقصد کے لیے یوز کرنے کا پابند ہے. یہ نہیں ہے کہ اس نے کہا کہ جی میں نے یہ رہائشی مکان لیا ہے، میں نے اپنی فیملی کے ساتھ رہنا ہے، لیکن وہ اس کو ہاسٹل میں کنورٹ کرتے. بالکل ٹھیک. وہ اس کو گوڈاؤن میں کنورٹ کرتے، وہاں پہ سٹوریج کرنی شروع کرتے، یا وہاں پہ وہ کوئی اور آفس سیٹ کرنا شروع کر دے، کمرشل ایکٹیویٹیز شروع کر دے. یہ چیزیں وہ نہیں کر سکتا. اگر وہ کرے گا تو یہ وائلیشن ہوگی. He must be confined in. وہ جو جس مقصد کے لیے، یہ مقصد اب مالک مکان کے اوپر ہے، لینڈ لارڈ کے اوپر ہے کہ وہ مقصد اپنے لکھوائے. بعد میں ان سے جھگڑا کرنے کے میں نے آپ کو اس مقصد کے لیے تھا، آپ اس مقصد کے لیے کر رہے ہیں. اور کرایہ دار کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا مقصد لکھوا دے تاکہ بعد میں ان کا جھگڑا نہ ہو اور وہ اسی مقصد کے لیے یوز کرنے کا پابند ہے. بالکل ٹھیک. یہ ہو گیا. باقی یہ ہے کہ وہ وہاں پہ کوئی بھی انلیگل ایکٹیویٹی نہیں کرے گا. یہ تو انڈرسٹوڈ ہے. بالکل ٹھیک. پھر یہ ہے کہ وہ اس پراپرٹی میں جو اس کے سٹرکچرل چینجز نہیں کرے گا. اگر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جی اس پراپرٹی میں وہ مالک مکان سے پرمیشن لے گا کہ اس میں چھوٹی موٹی مجھے جو ہے نا وہ اپنے حساب سے کو پارٹیشن کرنی ہے، جو چھوٹا موٹا کم کرنا، تعمیرات کو چھوٹی موٹی کرنی ہے، وہ اس کی پرمیشن سے تو وہ کرے گا. اس کا وہ طریقہ کار بھی طے کر سکتے ہیں کہ جی اس کی کاسٹ کس کو ہوگی کس کو نہیں ہوگی، لیکن لکھ لیں، مہربانی کریں لکھ لیں، بعد میں اس پہ جھگڑا نہ کریں. تو وہ اسٹرکچرل چینجز اس میں نہیں کر سکتا. اس پراپرٹی میں وہ اسٹرکچرل چینجز اس کے اوپر پابندی ہے. پھر وہ لینڈ لارڈ جب کہے گا کہ میں نے اپنی پراپرٹی کو وزٹ کرنا ہے تو وہ اس پراپرٹی کو وزٹ کرنے دے گا. اوکے. اور اس پراپرٹی میں رہتے ہوئے یہ بھی اس کا فرض ہے کہ وہ اس پراپرٹی کے ریلیٹڈ جو وہ یوز کر رہا ہے اس کے یوٹیلیٹی سروسز اس کے وہ بل بھی دے گا. کیونکہ بل فرض اگر وہ وابڈا کے بل نہیں دیتا، اگر وہ ٹیلی فون کے بل نہیں دیتا، سوئی گیس، تو سوئی گیس، وابڈا، یہ لوگ سب سے پہلے یہ کرتے ہیں، یہ پراپرٹی کو بلیک لسٹ کر دیتے ہیں اور وہ ڈسکنیکشن میں چلے جاتے ہیں. ڈسکنیکشن میں چلے، اور دوبارہ اس میں لگوانی ہے تو وہ ڈیوز پے کرنے پڑتے ہیں. بالکل ایسے. اور بڑی کھپت ہے. جس نے یوز کیا یہ اس کا فرض ہے کہ وہ چیزیں اس کو جو انجوائے کرے گا اس کو پے آف بھی کرے گا. اور وہ اس کے علاوہ وہ جو ہے نا وہ سب لیٹ نہیں کرے گا بغیر اس کی رضامندی کے. بالکل ٹھیک. سب لیٹ نہیں ہے تو بالکل سب لیٹ نہیں کر سکتا. اور یہ ساری چیزیں ہیں کہ جو وہ کرنے کا پابند ہے. اور وہ جو بھی معاہدے کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن اگر اس کے علاوہ بھی لکھی ہیں تو ان سب کی پابندی کرنے کا اس کا فرض ہے کہ وہ کرنا اس کو چیک پڑے گی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اب ہم اگلے سوال کی طرف آتے ہیں. یہ بڑا بنیادی کویسچن ہے کہ وہ کون سی ایسی وجوہات ہیں، کون سی ایسی ریزنز ہیں کہ جن کی بنیاد پہ ایوکشن ہو سکتی ہے، اس کرایہ دار کی بے دخلی ہو سکتی ہے. ابھی ٹرم پڑی ہے، ابھی ٹرم مطلب 1 سال 2 سال 3 سال جو بھی سیٹلڈ ہے، ابھی وہ چل رہا ہے، وہ کنٹینیور چل رہا ہے یا وہ دورانیہ بھی موجود ہے، تو اسی دوران کوئی ایسی کوئی وجہ 1 2 4 وہ کون سی ایسی وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ لینڈ لارڈ اس کی ایوکشن کو کلیم کر سکتا ہے ان کو؟ بالکل ذرا تھوڑا سا بتائیے. بالکل. اس میں سب سے پہلی تو بنیادی چیز تو یہ ہے کہ وہ میں نے آپ کو ابھی تھوڑا سا عرض کیا ہے کہ جی کس کے کیا حقوق ہیں، کس کے کیا فرائض ہیں. جی. اگر ہم لینڈ لارڈ کی طرف سے دیکھتے ہیں کہ لینڈ لارڈ کہتا ہے کہ میں نے اس سے مکان خالی کروانا ہے، دکان خالی کروانی ہے، تو سب سے پہلے اس کے پاس یہ ہوگا کہ وہ کہے گا کہ اس نے اپنے حقوق پورے نہیں کیے، اپنے فرائض اپنے فرائض پورے نہیں کیے، میرے حقوق پورے نہیں کیے. بالکل ٹھیک. مثلا اس نے وائلیشن کر دی، وہ کہتا ہے کہ جی اس نے اسٹرکچرل چینجز کر دی ہیں،
اس نے بلز ادا نہیں کیے اوکے اور اس نے جو ہے وہ پراپرٹی میں سب لیٹ کر دی ہے میری اجازت کے بغیر. اوکے یہ اس کو گڈ کنڈیشن میں نہیں رکھ رہا. میں اس کو کہہ رہا ہوں کہ جی میں نے وزٹ کرنی ہے, یہ مجھے کہتا ہے کہ جی میں نے وزٹ نہیں کرنے دینی. اور یہ پبلک نیوسنس کر رہا ہے. جو ارد گرد کے لوگ ہیں وہ اس کی شکایتیں کر رہے ہیں کہ جی یہاں پہ یہ جو عجیب و غریب قسم کی حرکتیں کرتا ہے, لوگوں کو تنگ کرتا ہے. یہ بھی اس کا فرض ہے کہ وہ نہ کرے, اور وہ اس قسم کی کوئی بھی کرتا ہے تو ایک تو یہ مین جو اگر کوئی جس پرپز کے لیے اس نے لی ہے, جس پرپز اس سے ہٹ کے کوئی وہ اور کسی اور مقصد کے لیے اس کو یوز کرتا ہے. ان سب کے علاوہ قانون میں ایک اور چیز ہے کہ جس کے اوپر اس کی ایوکشن ہو سکتی ہے. ون آف دا میجر گراؤنڈ, ون آف دا بگ گراؤنڈ کہ جس کے اوپر اس کو ایوکشن کیا جاتا ہے, وہ ہے قانون کہتا ہے اگر وہ 30 دن تک 1 مہینے کا مثلا کرایہ نہیں دیتا, دیٹ از اے گڈ گراؤنڈ. 1 مہینے کا کرایہ یہ تھوڑی سی ہارش نہیں ہے کہ آپ دوسرے سائڈ سے بھی دیکھیں نا. اگر کسی نے وہ مکان اپنا بنایا ہے, مکان کے اوپر لاکھوں کروڑوں روپے لگایا ہے, کسی کو کرائے پہ دیا ہے, اس سے لینا ہے. اگر گڈ کاز نہیں دیتا, اگر وہ, اور پھر ایسا ہے اگر اس کا مالک مکان کیوں جائے گا کورٹ میں کہ وہ کرایہ بھی نہیں دیا تو اگوں ویر دا بھی ہے. بالکل ٹھیک ہے, لیکن یا تو پھر میٹھا بن کے اس سے ٹائم لے لینا. کہہ رہے ہیں کہ سپلیمنٹری کویسچن نکل آتا ہے معذرت سے. لیٹ سپوز ایک شخص کا 5 سال کا ایگریمنٹ ہے, 3.5-4 سال سے وہ کنزیکٹیو کنٹینیوسلی ہر منتھ کی ڈیو ڈیٹ سے پہلے یا اس ڈیٹ تک کرایہ ادا کر دیتا ہے. ایک ٹائم آ گیا, جیسے آپ کو یاد ہوگا کووڈ آیا, کوئی ایکسٹراڈنری حالات بن گئے, اس کی کوئی پیمنٹس آنی تھی وہ لیٹ ہو گئی, وہ 1-2 مہینے کے لیے ڈیفر ہو گئی, یا اس کی کوئی سیلری کا ایشو ہوا یا جاب کا ایشو ہوا, تو کیا یہ اس کے لیے ایک اچھا ڈیفینس نہیں ہو سکتا؟ سر جی اگر اس کے لیے کووڈ آیا تو مالک مکان کون سا ملائیشیا میں رہتا ہے, اس کے لیے بھی تو کووڈ ہی آیا, اس کو بھی تو پیسے چاہیے ہوں گے. اوکے, مطلب یہ گراؤنڈ ہے, یہ تو نہیں ہے نا کہ فوری طور پہ اس کو اٹھا کے باہر پھینک سکتا ہے, لیکن اب وہ وہاں پہ جا کے اپنا ڈیفینس لے سکتا ہے اور وہ شو کر سکتا ہے کہ جی ہاں میں اس کو تو راضی نہیں کر سکا, لیکن عدالت کو کنونس کر دیتا ہوں کہ میں اس کو دے دوں گا, راستہ موجود. بالکل ٹھیک ہے. اسے ایسے کہہ سکتے ہیں اگر کرائے کے مد میں ڈیفالٹ کر جائے. ہاں, قانون نے اس لیے سہولت اس میں رکھی ہے کہ کسی بندے کو اگر وہ کہہ دیتے کہ جی 3 مہینے تک کرایہ نہیں دے گا, اس کا مطلب ہے کہ لمیٹیشن قانون یہ رکھ دیتا کہ 3 مہینے تک تو آپ فارغ ہونا. اس نے کرایہ نہیں دیا تو 3 مہینے کے بعد چوتھے مہینے آپ جاؤ اور 3 مہینے وہ انجوائے کریں اور اس کے بعد وہ چھوڑ کے چلا جائے اور آپ اس کو ڈھونڈتے رہو, وہ ملے ہی نا. بالکل ٹھیک. اس لیے قانون نے کہا کہ 1 مہینے بعد آپ آ سکتے ہو, لیکن ظاہری بات ہے قانون جو ہے وہ عدالتیں جو ہیں. ایک چیز میرے جو ابھی مائنڈ میں آئی ہے وہی میں کویسچن ایڈ کر لیتا ہوں. میں نے اکثر ایگریمنٹس میں دیکھا ہے جب بھی ہمارے سامنے وہ کلائنٹ کو لے کے آتے ہیں, اس میں لکھا ہوتا ہے جی کہ اگر اس نے کنٹینیوسلی 1 مہینہ یا 2 مہینہ اس کو لاک اپ کر دیا گھر کو, اس کے اندر وہ موجود نہیں ہے, بیرون ملک چلا گیا, دوسرے شہر چلا گیا, چاہے دوسری گلی میں چلا گیا, بٹ اس گھر کے اندر وہ موجود نہیں رہتا 1 یا 2 مہینے, تو جناب یہ اس کی بے دخلی کے لیے یہ جواز ہوگا. کیا یہ کوئی قانونی پروویژن ہے یا یہ ایک آپس میں باہمی طور پر رضامندی سے سیٹل کی گئی چیز؟ دیکھیں جو ایگریمنٹس ہیں نا, معاہدوں کا قانون ہے, کانٹریکٹ ایکٹ بھی ہے. کانٹریکٹ ایکٹ بھی ہمیں یہ کہتا ہے کہ پارٹیز ہیو دا رائٹ کہ وہ جس قسم کا مرضی آپس میں ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے کر لیں. اوکے. اسٹیٹ کا قانون کیا کہتا ہے؟ اسٹیٹ کا قانون ایک ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہارڈ وہ بتا دیتا ہے کہ جی یہ ہے, یہ چیز انلیگل ہے, یہ چیز لیگل ہے. آپ انلیگل نہیں کر سکتے, لیگل آپ کر سکتے ہو. اوکے. لیکن وہ لوگوں کو آپس میں اختیار دیتا ہے کہ وہ آپس میں کسی بھی طرح کے قانونی لیگل وہ آپس میں معاملات کی شرائط طے کر لیں اور اس کی ایک دوسرے کے ساتھ پابندی کریں. اگر یہ کیوں ہے کہ وہ مکان, آپ کو پتہ ہے کہ اگر ہم ایک اپنے ہی گھر میں 1 ہفتے کے لیے نہ جائیں, 1 ہفتے کے لیے باہر چلے جائیں, تو واپس آ کے اس مکان کی حالت کیا ہوتی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. ڈیلی صفائی نہیں ہوگی, صفائی نہیں ہوگی, اس کی مینٹیننس آتی ہے, طوفان آتا ہے, بارش آتی ہے. بالکل ٹھیک بات ہے کہ اس کی پراپرٹی کو, اسمیل آنی شروع ہو جاتی ہے. اس کی پراپرٹی کو لک آفٹر کرنے کے لیے وہ یہ شرط رکھ سکتے ہیں, بالکل رکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ بند کر کے جاؤ گے تو پھر میں اس کے کروں گا. اوکے. اب شاہ صاحب آج کے اس ایپیسوڈ کا لاسٹ جو کویسچن ہے کہ یہ گراؤنڈ ڈسکس ہو گئی, اب گراؤنڈ اس کے پاس اویلیبل ہے, لینڈ لارڈ کے پاس. طریقہ کار کیا ہوگا, اس کے پاس وہ کیا طریقہ کار موجود ہے قانون میں کہ اب ان گراؤنڈ تو اس کے پاس اویلیبل ہیں کہ اس کو بے دخل بھی کروا سکے, اس کی کیا طریقہ کار کیا ہوگا؟ اچھا, یہ اس سوال کا جواب جو ہے نا وہ نہ صرف میں اپنے جو دوست جو ہیں جو کہ وکالت کے پیشے سے نہیں ہیں, جن کے وہ کرایہ دار ہیں یا مالک مکان ہیں,
उन के लिए भी है, और ये जवाब मेरा उन दोस्तों के लिए से भी है जो हमारे छोटे भाई जो वकालत के पेशे से मुंसलिक होते हैं। अनफॉर्चुनेटली अब वो शागिर्दी वाला उस्तादी वाला सिलसिला वो नहीं रहा, और उनको बेशुमार चीज़ें जो हैं वो उनके बेचारों के जहन में नहीं होती कानून, और वो उनको बताया भी नहीं जाता अक्सर जगह पे। उनके लिए भी ये है कि उन्होंने करना क्या है, उन्होंने अपने क्लाइंट को क्या कहना और उनके क्लाइंट को क्या चीज़ें जो हैं वो उसके जहन में होनी चाहिए कि वो जिसके तरीके से वो कोर्ट में जा सके। उसके बेदखली के तरीक़ाकार के लिए ये है कि उसको एक पिटीशन फ़ाइल करनी पड़ती है। ओके। और पिटीशन जो है वो आमतौर वो उसी तरीके से, अब उसमें उनको देखने को उसका टाइटल चेंज हो जाता है, ये रेंट ट्राइब्यूनल बन जाता है, लेकिन होता वही सिविल जज साहब ही हैं। उनके पास वो ये पिटीशन दायर करेंगे, उस पिटीशन में वो क्या क्या लिखेंगे, क्या क्या ग्राउंड लेंगे, किस किस तरीके से चलेंगे, ये या तो मैं आपके अगले सवाल के बाद बताऊंगा या फिर अपने अगले एपिसोड में बताऊंगा। इसको यही रोक लें, क्योंकि इसको नेक्स्ट एपिसोड पे रखते हैं। और मेरे ख्याल में अब वो जैसे वो डी में आ गई है बॉल, अब ये क्लाइमेक्स की तरफ जा रही है, और होपफुली हमारा इस टॉपिक के ऊपर, किरायादारी के कानून के ऊपर, ये सेकंड लास्ट है। और नेक्स्ट जो प्रोग्राम होगा इंशाल्लाह वो लास्ट प्रोग्राम होगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है, ना सिर्फ हमारे जो आम पब्लिक देखने वाली है, बल्कि हमारे जो यंग वकला हैं, जो हमारी नए दोस्त हमारे इस प्रोफेशन में आ रहे हैं, मेहनती हैं और कुछ सीखना चाहते हैं, वो ज़रूर इस प्रोग्राम को, हमारे नेक्स्ट प्रोग्राम को ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इसमें बड़ा मुफस्सल तरीके से इनसे बात करूंगा, इनसे सवालात करूंगा, ताकि हमारे यंग वकला सीख सकें कि प्रैक्टिकली कानून में तो लिखा हुआ है, लेकिन प्रैक्टिकली जो हमारा एक्सपीरियंस है उसकी बेस पे कि वो किस तरह से पिटीशन दायर करेंगे, उसमें क्या ग्राउंड लेंगे, किस तरह से वो तैयार होंगी, उसमें अटेस्टेशन कैसे होगी, साथ कोई एफिडेविट लगेगा, नहीं लगेगा, क्या होगा। तो ये सारी तफसीलात इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अपने प्रोग्राम में बशर्ते ज़िंदगी बफस्ते खुदा डिस्कस करेंगे। आज का प्रोग्राम शाद साहब हमारा यहीं तक है, और मैं प्रोग्राम को ख़त्म करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट करूंगा जो मैंने पिछले 2 प्रोग्राम में नहीं की, और मुझे उम्मीद है कि आप मुझे मायूस नहीं करेंगे। अब वो है हमारे चैनल के हवाले से कि अगर आपको हमारे प्रोग्राम्स पसंद आ रहे हैं और आप समझते हैं कि इनमें दी जाने वाली मालूमात वाकई आपके लिए कारगर हैं और मुफीद हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और नीचे दिया गया जो आइकन बेल है उसको ज़रूर दबाएं, क्योंकि उसी की बुनियाद पे हमारे हर नए आने वाले प्रोग्राम का आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा और आप हमारे साथ कनेक्ट रह सकेंगे। और अपना जो भी फीडबैक है हमारे कमेंट सेक्शन में दें। और अगर आप चाहते हैं कि आप कानूनी मुशावरत आपको दरकार है, आप किसी कानूनी पेचीदगी, जायदाद के हवाले से, मैं फिर दोहरा दूं, जायदाद के हवाले से आपको किसी किस्म का कानूनी कोई प्रॉब्लम आपको आड़े आ रहा है, तो आप ज़रूर हमसे टेलीफोनिकली पूछ सकते हैं। नीचे हमारा जो कंपनी का ऑफिशियल नंबर है वो ज़रूर हाईलाइट हो रहा होगा, तो आप उस पर रब्ता करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अपनी पूरी इंशाअल्लाह सलाहियतों को बुरे कर ला के आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करेंगे, और विदाउट फीस होगी जी, उस मुफ्त कानूनी मुशावरत देंगे। तो आज के लिए इतना ही था जी। अपना बहुत ख्याल रखें, अपने आसपास, अपने बीवी बच्चों, हमसायों, अपने दोस्तों का, और हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। लेकिन वो भी आप कर लें क्या कि ये जो लोग ये नहीं करते, ओहो मुझे याद आ गया जी, ये सॉरी मुझे माफ़ कर दें, ये जो सॉरी ये वाहद सवाल है जो शाह साहब की फरमाइश पे मैंने करना था और मैं स्किप कर गया। मुझे फील हो रहा था कि कोई चीज़ मुझे माफ़ कर दें भैया, मुझे माफ़ कर दें, मैं करा देता हूँ। माफ़ किया सर। ये लास्ट क्वेश्चन ये सुनने वाला है जी आपके लिए, कि ऐसे दोस्त जो प्रोग्राम तुम्हारा देख रहे हैं, इसमें से अपने मतलब की चीज़ें भी निकाल रहे हैं, इसमें से फ़ायदा भी ले रहे हैं, लेकिन ये जो हम रिक्वेस्ट करते हैं कि जी हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करें, बेल आइकन को दबाएं, अगर कोई नहीं करता उसके लिए कानून क्या कहता है कि उसको क्या क्या मसाइल दरपेश हो सकते हैं? उसको तो बहुत ख़तरनाक मसाइल दरपेश होंगे। मसला तो ये है कि आपने पहला सवाल मुझसे ये पूछा था कि ये लोग लिखते क्यों नहीं है किरायानामा। यार जिनसे ये नीचे है आपके सब्सक्राइब का, इसको ऐसे उंगली लगानी है बस,
हाँ वैसे और काम तो बेल आती है, उसको ऐसे 2 उंगलियां जो नहीं लगा सकते वो अपने किरायानामा लिखवाने के लिए कचहरी जाएंगे। बिल्कुल ठीक। और ये इनका इम्तिहान है कि अगर आप लोग लाइक नहीं कर सकते, सब्सक्राइब नहीं कर सकते, बेल आइकन को नहीं दबा सकते और कमेंट सेक्शन में कोई 2 हरूफ नहीं लिख सकते, तो इसका मतलब है कि आप उन नाकाम लोगों में से हैं। वही पंजाबी वाली बात, आलकस के मारे हैं कि जो एग्रीमेंट कहाँ लिखेंगे और बाद में फिर लाखों रुपया पेनल्टीज पे करेंगे। मुझे इनसे कोई उम्मीद नहीं है, इन्होंने ऐसे ही रोलते रहना है ना, इन्होंने अपना नहीं, वायदा इंशाल्लाह ताला आप वादा करें और मैं वादा आपका शौक के जरिए और गायबाना तौर पे मैं आपका जो वादा ले चुका हूं, और आप अब इस देखें मोमनो अपने वादों को निभाओ। तो आपने लाजमी तौर पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है जी, लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना है। वैसे ये ऑन लाइटर नोट था, इसको सीरियस ना लीजिएगा, लेकिन जो हमने रिक्वेस्ट की उसको सीरियस लीजिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। ये जी बस ये ना रूहां दी गल्लां ने इन्होंने मेरा ख्याल है हमारा चलता रहेगा, नेकी हमारा जो चलता है, रहेगा। छोड़ दो इस बात को, हमारा नेकी जो है, एक मैसेज मैं थोड़ा सा देना चाहता हूँ कि जो नेकी जो है, अगर आपको लगता है कि जी आपको इस प्रोग्राम में कुछ आपको गाइडेंस मिली है, इसको शेयर ज़रूर करें लोगों के साथ, ताकि सिर्फ आप ही ना इससे फ़ायदा लें, अगर किसी का भी फ़ायदा हो सकता है। दूसरी राना साहब ने जो बात कही है वो मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूँ। आप कानूनी मशावरत के लिए नंबर साथ में दिए हुए हैं, वहाँ पे आप फ्री मशवरा हमसे कर सकते हैं, उसकी कोई फ़ीस नहीं होगी। हम पूरी ईमानदारी के साथ आपको मशवरा देंगे। प्रॉपर्टी रिलेटेड जो भी मैटर आपका होगा आप कॉल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया जी, अपना अल्लाह हाफिज़। फाइनली अल्लाह हाफिज़।